हेलो फ्रेंड्स। आप सबको हमारे चैनल वियर्ड विस्पर्स पर खुश आमदीद। मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही हॉरर स्टोरी। तो आइए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। जिनकी शादी, निकाह का साया। एक ऐसी शादी जिसका दावतनामा दुनिया से नहीं आलिम जन्नात से आया था। कहानी की मरकजी किरदार महविश एक खूबसूरत सीधी सादी लड़की थी। इसका ताल्लुक एक छोटे से गांव से था, लेकिन हाल ही में वो अपने वालिदैन के साथ शहर के एक पुराने बंगले में शिफ्ट हुई थी, जो उन्हें बहुत सस्ते दामों मिला था। पहली ही रात महविश ने एक अजीब ख्वाब देखा। वो सुर्ख लिबास में सजी हुई है और उसके इर्द गिर्द सब लोग चेहरों पर नकाब पहने खड़े हैं। कोई निकाह पढ़ रहा है, लेकिन आवाज़ इंसानी नहीं लग रही और निकाह के अल्फाज सुनते ही महविश की आंख खुल जाती है, लेकिन उसके कानों में निकाह की आखिरी शर्त गूंज रही होती है, कबूल है, खून से। महविश जब बेदार हुई तो उसने देखा कि उसके बेड के इर्द गिर्द ज़मीन पर अजीब सी सुर्ख लकीरें खींची हुई थी। उसने वालिदा को बताया, मगर वालिदा ने कहा, बेटा शायद तुम नींद में कुछ देख चुकी हो। मोहल्ले की एक बूढ़ी औरत ने उन्हें खबरदार किया कि उस बंगले में पहले भी एक लड़की रहती थी। शादी की रात ही गायब हो गई थी। सिर्फ उसका अरूसी जोड़ा मिला था, वो भी खून से भीगा हुआ। महविश को धचका लगा, क्योंकि वही ख्वाब में जोड़ा उसने पहना हुआ देखा था। अगली रात महविश को उसके तकिए के नीचे एक सुर्ख कागज़ मिला। उस पर लिखा था, दावत वलीमा, मुकाम आलिम साया, दुल्हन महविश बिनते नज़ीर अहमद, तारीख जुमेरात, रात 12 बजे। नीचे दस्तखत थे, दुल्हा ज़फ़ेर बिन दुखान, वारिसे कबीला जन्नात। जैसे ही वो दावतनामा हाथ में लेकर खड़ी हुई, सामने दीवार पर एक साया हिलने लगा। वो साया धीरे धीरे कमरे में आया और बस इतना कहा, दावत कबूल हो चुकी है, तैयारी करो। जिनकी शादी, सुर्ख जोड़ा, स्याह कबीला। ना ये निकाह रुका, ना दुल्हन भागी, क्योंकि दुल्हन अब इंसान नहीं रही। जुमेरात की रात थी, पूरे घर में खामोशी छाई हुई थी। महविश को नींद नहीं आ रही थी। उसने दावतनामा फाड़ दिया था, मगर अगले लम्हे ही वो दावतनामा दोबारा उसी जगह रखा हुआ पाया, जैसे किसी ने वापस रख दिया हो। 12 बजे रात दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। महविश की आंखों के सामने सब कुछ धुंधला गया, और अगली बार जब वो होश में आई, वो एक अजीब जगह पर थी। एक बहुत ही बड़ा हॉल, जिसकी दीवारें स्याह थीं और ज़मीन पर सुर्ख खून की तरह कालीन बिछा था। उसे सजाकर सुर्ख जोड़ा पहनाया जा चुका था। इर्द गिर्द ना इंसान थे, ना औरतें, सब जिन्नात थे। अजीब लंबे स्याह वजूद, जिनकी आंखें खून की तरह सुर्ख थीं। सामने एक तख्त पर ज़फ़ेर बैठा था, महविश का दूल्हा, कबीला जन्नात का शहजादा। निकाह ख्वां एक बूढ़ा जिन था, जिसकी ज़ुबान में जहर की बू थी। निकाह के वक्त जब महविश से पूछा गया, कबूल है, तो महविश बोली ही नहीं, मगर उसके लब हिले, जैसे किसी ने अंदर से उसे कंट्रोल किया हो, और जवाब आया, कबूल है, खून से। निकाह के बाद ज़फ़ेर उसे अपने कमरे में ले आया। उसने कहा, तुम अब मेरी हो, तुम्हारी रूह अब हमारी दुनिया से बंधी है, और तुम वो पहला इंसानी दरवाज़ा हो जिससे हमारा कबीला इस दुनिया में दाखिल होगा। महविश हैरत और खौफ से कपकपाने लगी। उसने पूछा, मुझे क्यों चुना गया? ज़फ़ेर बोला, तुम्हारी माँ ने बचपन में एक मुआहदा किया था, तुम्हें बचाने के लिए हमें बेच दिया। महविश ने वापस जाने की इल्तिजा की। ज़फ़ेर ने हंसते हुए कहा, वापसी सिर्फ एक सूरत में मुमकिन है, अगर तुम मेरी जगह किसी और दुल्हन को राज़ी कर लो। महविश ने वापसी की उम्मीद में हामी भर ली। उसे एक जिन्नी की शक्ल में वापस दुनिया में भेज दिया गया, लेकिन
وہ انسانوں جیسی نہیں رہی۔ اس کی آنکھیں کبھی کبھار سرخ ہو جاتی تھیں اور اس کے سائے کا رخ سورج کے خلاف ہوتا تھا۔ مہوش نے ایک نئی لڑکی سائمہ کو منتخب کیا۔ وہ اسے جنات کی دنیا میں لے جانے والی تھی، مگر آخری لمحے سائمہ نے کلمہ پڑھ کر انکار کر دیا۔ پورا ہال لرز گیا اور مہوش کی آنکھوں سے آنسو بہہ گئے۔ اسے اندازہ ہوا کہ وہ ایک زنجیر بن چکی ہے، اب نہ واپس جا سکتی ہے نہ آزاد ہو سکتی ہے۔ دلہن جس نے آگ جلائی، جب لعنت جلائی گئی اور نکاح کی زنجیریں پگھلنے لگی۔ مہوش اب جنات کی دلہن کہلاتی تھی، مگر دلہنوں جیسا سکون اسے نصیب نہ تھا۔ وہ نہ زندہ تھی اور نہ مردہ۔ قبیلہ جنات کے لیے وہ ایک دروازہ تھی، ایک رابطہ جو دنیا اور عالم سایہ کے درمیان کھلا رہتا۔ ظفیر نے اسے مکمل قید میں رکھا تاکہ وہ دوبارہ انکار نہ کرے، مگر ایک دن مہوش نے قبیلے کی ایک کمزور جننی سلاف سے دوستی کر لی۔ وہ خود اسے بندن سے نفرت کرتی تھی۔ سلاف نے بتایا کہ قبیلہ جنات کی روحیں آسمانی آگ سے ڈرتی ہیں۔ یہ آگ صرف پاک نیت، خالص ارادے اور سچی قربانی سے پیدا ہو سکتی ہے۔ مہوش نے قسم کھائی، یا تو میں آزاد ہوں گی یا اس قبیلے کو راکھ بنا دوں گی۔ سلاف نے بتایا، اگر تو اپنی پوری خوشی، خواب اور یادیں قربان کر دے تو وہ آگ بھڑکے گی جو جنات کے خون کو بھی بخارات بنا دے گی۔ مہوش نے آنکھیں بند کی اور وہ سب قربان کر دیا، اپنے بچپن کی ہنسی، ماں کی گود، بابا کی دعائیں، محبت کی امید اور اپنی انسانیت۔ پورے قبیلے میں زلزلہ آ گیا، زمین پھٹنے لگی، دیواریں پگھلنے لگیں۔ مہوش کے ارد گرد سفید روشنی ابھری اور پھر آگ، ایسی آگ جو سائے بھی جلا دے۔ جنات چیخنے لگے۔ ظفیر غصے میں مہوش پر جھپٹا، مگر جیسے ہی اس نے مہوش کو چھوا وہ خود آگ کا حصہ بن گیا۔ آگ نے سب کچھ نگل لیا، قبیلہ، ہال، دروازے اور آخر میں صرف مہوش بچی۔ مگر اب وہ خالی تھی، نہ آنسو، نہ یادیں، نہ درد۔ ایک آخری دروازہ کھلا، وہ دنیا میں واپس آ سکتی تھی، مگر شرط تھی، وہ کسی کو نہ بتائے کہ جنات کا قبیلہ کب اور کیسے ختم ہوا، ورنہ وہ دوبارہ جاگیں گے۔ کئی سال گزر چکے ہیں۔ ایک گاؤں میں ایک عورت چپ چاپ بیٹھی ہے، سفید لباس میں، خالی آنکھوں سے۔ لوگ کہتے ہیں کہ وہ پاگل ہے، لیکن بچے جب اس کے قریب سے گزرتے ہیں تو وہ صرف ایک جملہ دہراتی ہے، کبھی کسی سائے کے نکاح میں نہ جانا، وہ ولیمہ تمہیں نہیں چھوڑتا۔ جن کی شادی مکمل ہوئی، مگر شاید قبیلہ جنات ختم نہیں ہوا۔ شاید وہ صرف سویا ہے، اور کوئی ایک عورت اور کوئی ایک دعوت نامہ اب بھی دنیا میں گردش کر رہا ہے۔